दीवाना दिल मुझे किए जा रहा है। मगर फातिमा हमारी बेटी है। अम्मी उनका एक ही काम है, ऑफिस भी एक ही है, क्या फर्क पड़ता है। बहुत जल्द मैं आपको एक और खुशखबरी सुनाऊंगी। कैसी खुशखबरी? क्योंकि ये समझता है कि फातिमा कोई बेसहारा बेआसरा है। हाँ करती हूँ मैं उससे मोहब्बत और करती रहूंगी। अम्मी ये जो कुछ था वो तो कुर्बान कर चुकी हूँ, कुछ रह नहीं गया मेरे पास कुर्बान करने के लिए। चुप क्यों हो, जवाब दो मुझे। मैंने कभी भी तुमसे मोहब्बत नहीं की। तुम जानते भी हो कि फातिमा को क्यों डिस्कस कर रहे हो तुम? मैं शादी करने वाली हूँ। शादी? जो बच्चे माँ बाप की अना को ठेस पहुंचाएं, उनकी खुददारी को तोड़ देना चाहिए। अम्मी को तो तुम समझती हो ना, ऐसी शादियाँ कितनी देर चलती हैं। नाजरीन, ड्रामा सीरियल मिस्टी अपने इख्तिताम के बहुत करीब पहुंच चुका है, जहां पर फातिमा को भी पता चल जाएगा कि वलीद इसका बाप है और दानियाल को भी पता चल जाएगा कि फातिमा वलीद की बेटी है, और सायरा को भी ये खबर हो जाएगी कि फातिमा अपने बाप के पास आज तक नहीं रही, बल्कि हशमत इसको लेकर अमेरिका चला गया था। इसलिए वो फातिमा के जरिए वलीद की आधी जायदाद पर कब्जा करने का सोचेगी, और बाकी आधी जायदाद जो जैद के हिस्से में आती थी वो तो उसकी बेटियों को मिल ही चुकी है, और इसी चक्कर में वो सलीम के घर को भी खराब कर बैठेगी, क्योंकि अब इसको वलीद की जायदाद नजर आ गई है। लेकिन सलीम से शादी के बाद इसकी बेटियां तो पहले ही इसके खिलाफ हो चुकी थी, इसलिए इसे अपनी बेटियों से तो फूटी कौड़ी नहीं मिलेगी। और रह गई फातिमा, तो सायरा इसको पहले तो ट्रैप करने की कोशिश करेगी, लेकिन बाकी सब लोग जब फातिमा को सायरा की असलियत दिखाएंगे तो फातिमा भी इसके हाथ से निकल जाएगी, और ये सब करने के चक्कर में सायरा सलीम के घर से भी हाथ धो बैठेगी और वलीद की जायदाद से भी। जबकि दूसरी जानब दानियाल ने जो रोज रोज का ड्रामा बना रखा था हानिया से शादी करने का, वो ड्रामा भी अब हानिया खत्म कर देगी और किसी और शख्स के साथ शादी कर लेगी, ताकि दानियाल फातिमा को खुश रखे और इसे भूल जाए। वलीद भी दानियाल को फातिमा की असलियत बताने के बाद इसको बोल देगा कि सारी उम्र मैंने हुमैरा के बच्चों को ख्याल किया है, और अब जब मेरी बेटी की बारी आई है तो वो इसके बारे में कोई भी कोताही बर्दाश्त नहीं करेगा और इसकी आंख में एक आंसू भी नहीं देखेगा। इसलिए दानियाल अब फातिमा का बहुत ख्याल रखे और इसे किसी किस्म की परेशानी न होने दे। नाजरीन, ड्रामा सीरियल मिस्टी अपने इख्तिताम के बहुत करीब पहुंच चुका है, जहां पर फातिमा को भी पता चल जाएगा कि वलीद इसका बाप है, और दानियाल को भी पता चल जाएगा कि फातिमा वलीद की बेटी है, और सायरा को भी ये खबर हो जाएगी कि फातिमा अपने बाप के पास आज तक नहीं रही, बल्कि हशमत इसको लेकर अमेरिका चला गया था। इसलिए वो फातिमा के जरिए वलीद की आधी जायदाद पर कब्जा करने का सोचेगी, और बाकी आधी जायदाद जो जैद के हिस्से में आती थी वो तो उसकी बेटियों को मिल ही चुकी है, और इसी चक्कर में वो सलीम के घर को भी खराब कर बैठेगी, क्योंकि अब इसको वलीद की जायदाद नजर आ गई है। लेकिन सलीम से शादी के बाद इसकी बेटियां तो पहले ही इसके खिलाफ हो चुकी थी, इसलिए इसे अपनी बेटियों से तो फूटी कौड़ी नहीं मिलेगी। और रह गई फातिमा, तो सायरा इसको पहले तो ट्रैप करने की कोशिश करेगी, लेकिन बाकी सब लोग जब फातिमा को सायरा की असलियत दिखाएंगे तो फातिमा भी इसके हाथ से निकल जाएगी, और ये सब करने के चक्कर में सायरा सलीम के घर से भी हाथ धो बैठेगी और वलीद की जायदाद से भी। जबकि दूसरी जानब दानियाल ने जो रोज रोज का ड्रामा बना रखा था हानिया से शादी करने का, वो ड्रामा भी अब हानिया खत्म कर देगी और किसी और शख्स के साथ शादी कर लेगी, ताकि दानियाल फातिमा को खुश रखे और इसे भूल जाए। वलीद भी दानियाल को फातिमा की असलियत बताने के बाद इसको बोल देगा कि सारी उम्र मैंने हुमैरा के बच्चों को ख्याल किया है, और अब जब मेरी बेटी की बारी आई है तो वो इसके बारे में कोई भी कोताही बर्दाश्त नहीं करेगा और इसकी आंख में एक आंसू भी नहीं देखेगा। इसलिए दानियाल अब फातिमा का बहुत ख्याल रखे और इसे किसी किस्म की परेशानी न होने दे। नाजरीन, ड्रामा सीरियल मिस्टी अपने इख्तिताम के बहुत करीब पहुंच चुका है, जहां पर फातिमा को भी पता चल जाएगा कि वलीद इसका बाप है, और दानियाल को भी पता चल जाएगा कि फातिमा वलीद की बेटी है, और सायरा को भी ये खबर हो जाएगी कि फातिमा अपने बाप के पास आज तक नहीं रही, बल्कि हशमत इसको लेकर अमेरिका चला गया था। इसलिए वो फातिमा के जरिए वलीद की आधी जायदाद पर कब्जा करने का सोचेगी, और बाकी आधी जायदाद जो जैद के हिस्से में आती थी वो तो उसकी बेटियों को मिल ही चुकी है, और इसी चक्कर में वो सलीम के घर को भी खराब कर बैठेगी, क्योंकि अब इसको वलीद की जायदाद नजर आ गई है। लेकिन सलीम से शादी के बाद इसकी बेटियां तो पहले ही इसके खिलाफ हो चुकी थी, इसलिए इसे अपनी बेटियों से तो फूटी कौड़ी नहीं मिलेगी। और रह गई फातिमा, तो सायरा इसको पहले तो ट्रैप करने की कोशिश करेगी, लेकिन बाकी सब लोग जब फातिमा को सायरा की असलियत दिखाएंगे तो फातिमा भी इसके हाथ से निकल जाएगी, और ये सब करने के चक्कर में सायरा सलीम के घर से भी हाथ धो बैठेगी और वलीद की जायदाद से भी। जबकि दूसरी जानब दानियाल ने जो रोज रोज का ड्रामा बना रखा था हानिया से शादी करने का, वो ड्रामा भी अब हानिया खत्म कर
دے گی اور کسی اور شخص کے ساتھ شادی کر لے گی تاکہ دانیال فاطمہ کو خوش رکھے اور اسے بھول جائے۔ ولید بھی دانیال کو فاطمہ کی اصلیت بتانے کے بعد اس کو بول دے گا کہ ساری عمر میں نے حمیرہ کے بچوں کو خیال کیا ہے اور اب جب میری بیٹی کی باری آئی ہے تو وہ اس کے بارے میں کوئی بھی کوتاہی برداشت نہیں کرے گا اور اس کی آنکھ میں ایک آنسو بھی نہیں دیکھے گا۔ اس لیے دانیال اب فاطمہ کا بہت خیال رکھے اور اسے کسی قسم کی پریشانی نہ ہونے دے۔ ناظرین، ڈرامہ سیریل نیستی اپنے اختتام کے بہت قریب پہنچ چکا ہے، جہاں پر فاطمہ کو بھی پتہ چل جائے گا کہ ولید اس کا باپ ہے اور دانیال کو بھی پتہ چل جائے گا کہ فاطمہ ولید کی بیٹی ہے اور سائرہ کو بھی یہ خبر ہو جائے گی کہ فاطمہ اپنے باپ کے پاس آج تک نہیں رہی بلکہ حشمت اس کو لے کر امریکہ چلا گیا تھا، اس لیے وہ فاطمہ کے ذریعے ولید کی آدھی جائیداد پر قبضہ کرنے کا سوچے گی اور باقی آدھی جائیداد جو زید کے حصے میں آتی تھی وہ تو اس کی بیٹیوں کو مل ہی چکی ہے اور اسی چکر میں وہ سلیم کے گھر کو بھی خراب کر بیٹھے گی کیونکہ اب اس کو ولید کی جائیداد نظر آ گئی ہے، لیکن سلیم سے شادی کے بعد اس کی بیٹیاں تو پہلے ہی اس کے خلاف ہو چکی تھی، اس لیے اسے اپنی بیٹیوں سے تو پھوٹی کوڑی نہیں ملے گی اور رہ گئی فاطمہ تو سائرہ اس کو پہلے تو ٹریپ کرنے کی کوشش کرے گی، لیکن باقی سب لوگ جب فاطمہ کو سائرہ کی اصلیت دکھائیں گے تو فاطمہ بھی اس کے ہاتھ سے نکل جائے گی اور یہ سب کرنے کے چکر میں سائرہ سلیم کے گھر سے بھی ہاتھ دھو بیٹھے گی اور ولید کی جائیداد سے بھی، جبکہ دوسری جانب دانیال نے جو روز روز کا ڈرامہ بنا رکھا تھا ہانیہ سے شادی کرنے کا، وہ ڈرامہ بھی اب ہانیہ ختم کر دے گی اور کسی اور شخص کے ساتھ شادی کر لے گی تاکہ دانیال فاطمہ کو خوش رکھے اور اسے بھول جائے۔ ولید بھی دانیال کو فاطمہ کی اصلیت بتانے کے بعد اس کو بول دے گا کہ ساری عمر میں نے حمیرہ کے بچوں کو خیال کیا ہے اور اب جب میری بیٹی کی باری آئی ہے تو وہ اس کے بارے میں کوئی بھی کوتاہی برداشت نہیں کرے گا اور اس کی آنکھ میں ایک آنسو بھی نہیں دیکھے گا، اس لیے دانیال اب فاطمہ کا بہت خیال رکھے اور اسے کسی قسم کی پریشانی نہ ہونے دے۔ ناظرین، ڈرامہ سیریل نیستی اپنے اختتام کے بہت قریب پہنچ چکا ہے، جہاں پر فاطمہ کو بھی پتہ چل جائے گا کہ ولید اس کا باپ ہے اور دانیال کو بھی پتہ چل جائے گا کہ فاطمہ ولید کی بیٹی ہے اور سائرہ کو بھی یہ خبر ہو جائے گی کہ فاطمہ اپنے باپ کے پاس آج تک نہیں رہی بلکہ حشمت اس کو لے کر امریکہ چلا گیا تھا، اس لیے وہ فاطمہ کے ذریعے ولید کی آدھی جائیداد پر قبضہ کرنے کا سوچے گی اور باقی آدھی جائیداد جو زید کے حصے میں آتی تھی وہ تو اس کی بیٹیوں کو مل ہی چکی ہے اور اسی چکر میں وہ سلیم کے گھر کو بھی خراب کر بیٹھے گی کیونکہ اب اس کو ولید کی جائیداد نظر آ گئی ہے، لیکن سلیم سے شادی کے بعد اس کی بیٹیاں تو پہلے ہی اس کے خلاف ہو چکی تھی، اس لیے اسے اپنی بیٹیوں سے تو پھوٹی کوڑی نہیں ملے گی اور رہ گئی فاطمہ تو سائرہ اس کو پہلے تو ٹریپ کرنے کی کوشش کرے گی، لیکن باقی سب لوگ جب فاطمہ کو سائرہ کی اصلیت دکھائیں گے تو فاطمہ بھی اس کے ہاتھ سے نکل جائے گی اور یہ سب کرنے کے چکر میں سائرہ سلیم کے گھر سے بھی ہاتھ دھو بیٹھے گی اور ولید کی جائیداد سے بھی، جبکہ دوسری جانب دانیال نے جو روز روز کا ڈرامہ بنا رکھا تھا ہانیہ سے شادی کرنے کا، وہ ڈرامہ بھی اب ہانیہ ختم کر دے گی اور کسی اور شخص کے ساتھ شادی کر لے گی تاکہ دانیال فاطمہ کو خوش رکھے اور اسے بھول جائے۔ ولید بھی دانیال کو فاطمہ کی اصلیت بتانے کے بعد اس کو بول دے گا کہ ساری عمر میں نے حمیرہ کے بچوں کو خیال کیا ہے اور اب جب میری بیٹی کی باری آئی ہے تو وہ اس کے بارے میں کوئی بھی کوتاہی برداشت نہیں کرے گا اور اس کی آنکھ میں ایک آنسو بھی نہیں دیکھے گا، اس لیے دانیال اب فاطمہ کا بہت خیال رکھے اور اسے کسی قسم کی پریشانی نہ ہونے دے۔ ناظرین، ڈرامہ سیریل نیستی اپنے اختتام کے بہت قریب پہنچ چکا ہے، جہاں پر فاطمہ کو بھی پتہ چل جائے گا کہ ولید اس کا باپ ہے اور دانیال کو بھی پتہ چل جائے گا کہ فاطمہ ولید کی بیٹی ہے اور سائرہ کو بھی یہ خبر ہو جائے گی کہ فاطمہ اپنے باپ کے پاس آج تک نہیں رہی بلکہ حشمت اس کو لے کر امریکہ چلا گیا تھا، اس لیے وہ فاطمہ کے ذریعے ولید کی آدھی جائیداد پر قبضہ کرنے کا سوچے گی اور باقی آدھی جائیداد جو زید کے حصے میں آتی تھی وہ تو اس کی بیٹیوں کو مل ہی چکی ہے اور اسی چکر میں وہ سلیم کے گھر کو بھی خراب کر بیٹھے گی کیونکہ اب اس کو ولید کی جائیداد نظر آ گئی ہے، لیکن سلیم سے شادی کے بعد اس کی بیٹیاں تو پہلے ہی اس کے خلاف ہو چکی تھی، اس لیے اسے اپنی بیٹیوں سے تو پھوٹی کوڑی نہیں ملے گی اور رہ گئی فاطمہ تو سائرہ اس کو پہلے تو ٹریپ کرنے کی کوشش کرے گی، لیکن باقی سب لوگ جب فاطمہ کو سائرہ کی اصلیت دکھائیں گے تو فاطمہ بھی اس کے ہاتھ سے نکل جائے گی اور یہ سب کرنے کے چکر میں سائرہ سلیم کے گھر سے بھی ہاتھ دھو بیٹھے گی اور ولید کی جائیداد سے بھی، جبکہ دوسری جانب دانیال نے جو روز روز کا ڈرامہ بنا رکھا تھا ہانیہ سے شادی کرنے کا، وہ ڈرامہ بھی اب ہانیہ ختم کر دے گی اور کسی اور شخص کے ساتھ شادی کر لے گی تاکہ دانیال فاطمہ کو خوش رکھے اور اسے بھول جائے۔ ولید بھی دانیال کو فاطمہ کی اصلیت بتانے کے بعد اس کو بول دے گا کہ ساری عمر میں نے حمیرہ کے بچوں کو خیال کیا ہے اور اب جب میری بیٹی کی باری آئی ہے تو وہ اس کے بارے میں کوئی بھی کوتاہی برداشت نہیں کرے گا اور اس کی آنکھ میں ایک آنسو بھی نہیں دیکھے گا، اس لیے دانیال اب فاطمہ کا بہت خیال رکھے اور اسے کسی قسم کی پریشانی نہ ہونے دے۔
नाजरीन, ड्रामा सीरियल मिस्नी अपने इख्तिताम के बहुत करीब पहुंच चुका है, जहां पर फातिमा को भी पता चल जाएगा कि वलीद इसका बाप है और दानियाल को भी पता चल जाएगा कि फातिमा वलीद की बेटी है और सायरा को भी ये खबर हो जाएगी कि फातिमा अपने बाप के पास आज तक नहीं रही बल्कि हशमत इसको लेकर अमेरिका चला गया था। इसलिए वो फातिमा के जरिए वलीद की आधी जायदाद पर कब्जा करने का सोचेगी और बाकी आधी जायदाद जो जैद के हिस्से में आती थी वो तो उसकी बेटियों को मिल ही चुकी है और इसी चक्कर में वो सलीम के घर को भी खराब कर बैठेगी क्योंकि अब इसको वलीद की जायदाद नजर आ गई है। लेकिन सलीम से शादी के बाद इसकी बेटियां तो पहले ही इसके खिलाफ हो चुकी थी, इसलिए इसे अपनी बेटियों से तो फूटी कौड़ी नहीं मिलेगी और रह गई फातिमा तो सायरा इसको पहले तो ट्रैप करने की कोशिश करेगी। लेकिन बाकी सब लोग जब फातिमा को सायरा की असलियत दिखाएंगे तो फातिमा भी इसके हाथ से निकल जाएगी और ये सब करने के चक्कर में सायरा सलीम के घर से भी हाथ धो बैठेगी और वलीद की जायदाद से भी। जबकि दूसरी जानब दानियाल ने जो रोज रोज का ड्रामा बना रखा था हानिया से शादी करने का, वो ड्रामा भी अब हानिया खत्म कर देगी और किसी और शख्स के साथ शादी कर लेगी ताकि दानियाल फातिमा को खुश रखे और इसे भूल जाए। वलीद भी दानियाल को फातिमा की असलियत बताने के बाद इसको बोल देगा कि सारी उम्र मैंने हुमैरा के बच्चों को ख्याल किया है और अब जब मेरी बेटी की बारी आई है तो वो इसके बारे में कोई भी कोताही बर्दाश्त नहीं करेगा और इसकी आंख में एक आंसू भी नहीं देखेगा। इसलिए दानियाल अब फातिमा का बहुत ख्याल रखे और इसे किसी किस्म की परेशानी न होने दे। नाजरीन, ड्रामा सीरियल मिस्नी अपने इख्तिताम के बहुत करीब पहुंच चुका है, जहां पर फातिमा को भी पता चल जाएगा कि वलीद इसका बाप है और दानियाल को भी पता चल जाएगा कि फातिमा वलीद की बेटी है और सायरा को भी ये खबर हो जाएगी कि फातिमा अपने बाप के पास आज तक नहीं रही बल्कि हशमत इसको लेकर अमेरिका चला गया था। इसलिए वो फातिमा के जरिए वलीद की आधी जायदाद पर कब्जा करने का सोचेगी और बाकी आधी जायदाद जो जैद के हिस्से में आती थी वो तो उसकी बेटियों को मिल ही चुकी है और इसी चक्कर में वो सलीम के घर को भी खराब कर बैठेगी क्योंकि अब इसको वलीद की जायदाद नजर आ गई है। लेकिन सलीम से शादी के बाद इसकी बेटियां तो पहले ही इसके खिलाफ हो चुकी थी, इसलिए इसे अपनी बेटियों से तो फूटी कौड़ी नहीं मिलेगी और रह गई फातिमा तो सायरा इसको पहले तो ट्रैप करने की कोशिश करेगी। लेकिन बाकी सब लोग जब फातिमा को सायरा की असलियत दिखाएंगे तो फातिमा भी इसके हाथ से निकल जाएगी और ये सब करने के चक्कर में सायरा सलीम के घर से भी हाथ धो बैठेगी और वलीद की जायदाद से भी। जबकि दूसरी जानब दानियाल ने जो रोज रोज का ड्रामा बना रखा था हानिया से शादी करने का, वो ड्रामा भी अब हानिया खत्म कर देगी और किसी और शख्स के साथ शादी कर लेगी ताकि दानियाल फातिमा को खुश रखे और इसे भूल जाए। वलीद भी दानियाल को फातिमा की असलियत बताने के बाद इसको बोल देगा कि सारी उम्र मैंने हुमैरा के बच्चों को ख्याल किया है और अब जब मेरी बेटी की बारी आई है तो वो इसके बारे में कोई भी कोताही बर्दाश्त नहीं करेगा और इसकी आंख में एक आंसू भी नहीं देखेगा। इसलिए दानियाल अब फातिमा का बहुत ख्याल रखे और इसे किसी किस्म की परेशानी न होने दे। नाजरीन, ड्रामा सीरियल मिस्नी अपने इख्तिताम के बहुत करीब पहुंच चुका है, जहां पर फातिमा को भी पता चल जाएगा कि वलीद इसका बाप है और दानियाल को भी पता चल जाएगा कि फातिमा वलीद की बेटी है और सायरा को भी ये खबर हो जाएगी कि फातिमा अपने बाप के पास आज तक नहीं रही बल्कि हशमत इसको लेकर अमेरिका चला गया था। इसलिए वो फातिमा के जरिए वलीद की आधी जायदाद पर कब्जा करने का सोचेगी और बाकी आधी जायदाद जो जैद के हिस्से में आती थी वो तो उसकी बेटियों को मिल ही चुकी है और इसी चक्कर में वो सलीम के घर को भी खराब कर बैठेगी क्योंकि अब इसको वलीद की जायदाद नजर आ गई है। लेकिन सलीम से शादी के बाद इसकी बेटियां तो पहले ही इसके खिलाफ हो चुकी थी, इसलिए इसे अपनी बेटियों से तो फूटी कौड़ी नहीं मिलेगी और रह गई फातिमा तो सायरा इसको पहले तो ट्रैप करने की कोशिश करेगी। लेकिन बाकी सब लोग जब फातिमा को सायरा की असलियत दिखाएंगे तो फातिमा भी इसके हाथ से निकल जाएगी और ये सब करने के चक्कर में सायरा सलीम के घर से भी हाथ धो बैठेगी और वलीद की जायदाद से भी। जबकि दूसरी जानब दानियाल ने जो रोज रोज का ड्रामा बना रखा था हानिया से शादी करने का, वो ड्रामा भी अब हानिया खत्म कर देगी और किसी और शख्स के साथ शादी कर लेगी ताकि दानियाल फातिमा को खुश रखे और इसे भूल जाए। वलीद भी दानियाल को फातिमा की असलियत बताने के बाद इसको बोल देगा कि सारी उम्र मैंने हुमैरा के बच्चों को ख्याल किया है और अब जब मेरी बेटी की बारी आई है तो वो इसके बारे में कोई भी कोताही बर्दाश्त नहीं करेगा और इसकी आंख में एक आंसू भी नहीं देखेगा। इसलिए दानियाल अब फातिमा का बहुत ख्याल रखे और इसे किसी किस्म की परेशानी न होने दे। नाजरीन, ड्रामा सीरियल मिस्नी अपने इख्तिताम के बहुत करीब पहुंच चुका है, जहां पर फातिमा को भी पता चल जाएगा कि वलीद इसका बाप है और दानियाल को भी पता चल जाएगा कि फातिमा वलीद की बेटी है और सायरा को भी ये खबर हो जाएगी कि फातिमा अपने बाप के पास आज तक नहीं रही बल्कि हशमत इसको लेकर अमेरिका चला गया था। इसलिए वो फातिमा के जरिए वलीद की आधी जायदाद पर कब्जा करने का सोचेगी और बाकी आधी जायदाद जो जैद के हिस्से में आती थी वो तो उसकी बेटियों को मिल ही चुकी है और इसी चक्कर में वो सलीम के घर को भी खराब कर बैठेगी
क्योंकि अब इसको वलीद की जायदाद नजर आ गई है। लेकिन सलीम से शादी के बाद इसकी बेटियां तो पहले ही इसके खिलाफ हो चुकी थी, इसलिए इसे अपनी बेटियों से तो फूटी कौड़ी नहीं मिलेगी। और रह गई फातिमा, तो सायरा इसको पहले तो ट्रैप करने की कोशिश करेगी, लेकिन बाकी सब लोग जब फातिमा को सायरा की असलियत दिखाएंगे तो फातिमा भी इसके हाथ से निकल जाएगी। और ये सब करने के चक्कर में सायरा सलीम के घर से भी हाथ धो बैठेगी और वलीद की जायदाद से भी। जबकि दूसरी जानब दानियाल ने जो रोज रोज का ड्रामा बना रखा था हानिया से शादी करने का, वो ड्रामा भी अब हानिया खत्म कर देगी और किसी और शख्स के साथ शादी कर लेगी ताकि दानियाल फातिमा को खुश रखे और इसे भूल जाए। वलीद भी दानियाल को फातिमा की असलियत बताने के बाद इसको बोल देगा कि सारी उम्र मैंने हुमैरा के बच्चों को ख्याल किया है और अब जब मेरी बेटी की बारी आई है तो वो इसके बारे में कोई भी कोताही बर्दाश्त नहीं करेगा और इसकी आंख में एक आंसू भी नहीं देखेगा। इसलिए दानियाल अब फातिमा का बहुत ख्याल रखे और इसे किसी किस्म की परेशानी न होने दे। नाजरीन, ड्रामा सीरियल मिस्नी अपने इख्तिताम के बहुत करीब पहुंच चुका है, जहां पर फातिमा को भी पता चल जाएगा कि वलीद इसका बाप है और दानियाल को भी पता चल जाएगा कि फातिमा वलीद की बेटी है और सायरा को भी ये खबर हो जाएगी कि फातिमा अपने बाप के पास आज तक नहीं रही बल्कि हशमत इसको लेकर अमेरिका चला गया था। इसलिए वो फातिमा के जरिए वलीद की आधी जायदाद पर कब्जा करने का सोचेगी और बाकी आधी जायदाद जो जैद के हिस्से में आती थी वो तो उसकी बेटियों को मिल ही चुकी है और इसी चक्कर में वो सलीम के घर को भी खराब कर बैठेगी क्योंकि अब इसको वलीद की जायदाद नजर आ गई है। लेकिन सलीम से शादी के बाद इसकी बेटियां तो पहले ही इसके खिलाफ हो चुकी थी, इसलिए इसे अपनी बेटियों से तो फूटी कौड़ी नहीं मिलेगी। और रह गई फातिमा, तो सायरा इसको पहले तो ट्रैप करने की कोशिश करेगी, लेकिन बाकी सब लोग जब फातिमा को सायरा की असलियत दिखाएंगे तो फातिमा भी इसके हाथ से निकल जाएगी और ये सब करने के चक्कर में सायरा सलीम के घर से भी हाथ धो बैठेगी और वलीद की जायदाद से भी। जबकि दूसरी जानब दानियाल ने जो रोज रोज का ड्रामा बना रखा था हानिया से शादी करने का, वो ड्रामा भी अब हानिया खत्म कर देगी और किसी और शख्स के साथ शादी कर लेगी ताकि दानियाल फातिमा को खुश रखे और इसे भूल जाए। वलीद भी दानियाल को फातिमा की असलियत बताने के बाद इसको बोल देगा कि सारी उम्र मैंने हुमैरा के बच्चों को ख्याल किया है और अब जब मेरी बेटी की बारी आई है तो वो इसके बारे में कोई भी कोताही बर्दाश्त नहीं करेगा और इसकी आंख में एक आंसू भी नहीं देखेगा। इसलिए दानियाल अब फातिमा का बहुत ख्याल रखे और इसे किसी किस्म की परेशानी न होने दे। नाजरीन, ड्रामा सीरियल मिस्नी अपने इख्तिताम के बहुत करीब पहुंच चुका है, जहां पर फातिमा को भी पता चल जाएगा कि वलीद इसका बाप है और दानियाल को भी पता चल जाएगा कि फातिमा वलीद की बेटी है और सायरा को भी ये खबर हो जाएगी कि फातिमा अपने बाप के पास आज तक नहीं रही बल्कि हशमत इसको लेकर अमेरिका चला गया था। इसलिए वो फातिमा के जरिए वलीद की आधी जायदाद पर कब्जा करने का सोचेगी और बाकी आधी जायदाद जो जैद के हिस्से में आती थी वो तो उसकी बेटियों को मिल ही चुकी है और इसी चक्कर में वो सलीम के घर को भी खराब कर बैठेगी क्योंकि अब इसको वलीद की जायदाद नजर आ गई है। लेकिन सलीम से शादी के बाद इसकी बेटियां तो पहले ही इसके खिलाफ हो चुकी थी, इसलिए इसे अपनी बेटियों से तो फूटी कौड़ी नहीं मिलेगी। और रह गई फातिमा, तो सायरा इसको पहले तो ट्रैप करने की कोशिश करेगी, लेकिन बाकी सब लोग जब फातिमा को सायरा की असलियत दिखाएंगे तो फातिमा भी इसके हाथ से निकल जाएगी और ये सब करने के चक्कर में सायरा सलीम के घर से भी हाथ धो बैठेगी और वलीद की जायदाद से भी। जबकि दूसरी जानब दानियाल ने जो रोज रोज का ड्रामा बना रखा था हानिया से शादी करने का, वो ड्रामा भी अब हानिया खत्म कर देगी और किसी और शख्स के साथ शादी कर लेगी ताकि दानियाल फातिमा को खुश रखे और इसे भूल जाए। वलीद भी दानियाल को फातिमा की असलियत बताने के बाद इसको बोल देगा कि सारी उम्र मैंने हुमैरा के बच्चों को ख्याल किया है और अब जब मेरी बेटी की बारी आई है तो वो इसके बारे में कोई भी कोताही बर्दाश्त नहीं करेगा और इसकी आंख में एक आंसू भी नहीं देखेगा। इसलिए दानियाल अब फातिमा का बहुत ख्याल रखे और इसे किसी किस्म की परेशानी न होने दे। नाजरीन, ड्रामा सीरियल मिस्नी अपने इख्तिताम के बहुत करीब पहुंच चुका है, जहां पर फातिमा को भी पता चल जाएगा कि वलीद इसका बाप है और दानियाल को भी पता चल जाएगा कि फातिमा वलीद की बेटी है और सायरा को भी ये खबर हो जाएगी कि फातिमा अपने बाप के पास आज तक नहीं रही बल्कि हशमत इसको लेकर अमेरिका चला गया था। इसलिए वो फातिमा के जरिए वलीद की आधी जायदाद पर कब्जा करने का सोचेगी और बाकी आधी जायदाद जो जैद के हिस्से में आती थी वो तो उसकी बेटियों को मिल ही चुकी है और इसी चक्कर में वो सलीम के घर को भी खराब कर बैठेगी क्योंकि अब इसको वलीद की जायदाद नजर आ गई है। लेकिन सलीम से शादी के बाद इसकी बेटियां तो पहले ही इसके खिलाफ हो चुकी थी, इसलिए इसे अपनी बेटियों से तो फूटी कौड़ी नहीं मिलेगी। और रह गई फातिमा, तो सायरा इसको पहले तो ट्रैप करने की कोशिश करेगी, लेकिन बाकी सब लोग जब फातिमा को सायरा की असलियत दिखाएंगे तो फातिमा भी इसके हाथ से निकल जाएगी और ये सब करने के चक्कर में सायरा सलीम के घर से भी हाथ धो बैठेगी और वलीद की जायदाद से भी। जबकि दूसरी जानब दानियाल ने जो रोज रोज का ड्रामा बना रखा था हानिया से शादी करने का, वो ड्रामा भी अब हानिया खत्म कर
دے گی اور کسی اور شخص کے ساتھ شادی کر لے گی تاکہ دانیال فاطمہ کو خوش رکھے اور اسے بھول جائے۔ ولید بھی دانیال کو فاطمہ کی اصلیت بتانے کے بعد اس کو بول دے گا کہ ساری عمر میں نے حمیرہ کے بچوں کو خیال کیا ہے اور اب جب میری بیٹی کی باری آئی ہے تو وہ اس کے بارے میں کوئی بھی کوتاہی برداشت نہیں کرے گا اور اس کی آنکھ میں ایک آنسو بھی نہیں دیکھے گا، اس لیے دانیال اب فاطمہ کا بہت خیال رکھے اور اسے کسی قسم کی پریشانی نہ ہونے دے۔ ناظرین، ڈرامہ سیریل نیستی اپنے اختتام کے بہت قریب پہنچ چکا ہے، جہاں پر فاطمہ کو بھی پتا چل جائے گا کہ ولید اس کا باپ ہے اور دانیال کو بھی پتا چل جائے گا کہ فاطمہ ولید کی بیٹی ہے اور سائرہ کو بھی یہ خبر ہو جائے گی کہ فاطمہ اپنے باپ کے پاس آج تک نہیں رہی بلکہ حشمت اس کو لے کر امریکہ چلا گیا تھا، اس لیے وہ فاطمہ کے ذریعے ولید کی آدھی جائیداد پر قبضہ کرنے کا سوچے گی اور باقی آدھی جائیداد جو زید کے حصے میں آتی تھی وہ تو اس کی بیٹیوں کو مل ہی چکی ہے اور اسی چکر میں اب سلیم کے گھر کو بھی خراب کر بیٹھے گی کیونکہ اب اس کو ولید کی جائیداد نظر آ گئی ہے، لیکن سلیم سے شادی کے بعد اس کی بیٹیاں تو پہلے ہی اس کے خلاف ہو چکی تھی، اس لیے اسے اپنی بیٹیوں سے تو پھوٹی کوڑی نہیں ملے گی اور رہ گئی فاطمہ تو سائرہ اس کو پہلے تو ٹریپ کرنے کی کوشش کرے گی، لیکن باقی سب لوگ جب فاطمہ کو سائرہ کی اصلیت دکھائیں گے تو فاطمہ بھی اس کے ہاتھ سے نکل جائے گی اور یہ سب کرنے کے چکر میں سائرہ سلیم کے گھر سے بھی ہاتھ دھو بیٹھے گی اور ولید کی جائیداد سے بھی، جبکہ دوسری جانب دانیال نے جو روز روز کا ڈرامہ بنا رکھا تھا ہانیہ سے شادی کرنے کا، وہ ڈرامہ بھی اب ہانیہ ختم کر دے گی اور کسی اور شخص کے ساتھ شادی کر لے گی تاکہ دانیال فاطمہ کو خوش رکھے اور اسے بھول جائے۔ ولید بھی دانیال کو فاطمہ کی اصلیت بتانے کے بعد اس کو بول دے گا کہ ساری عمر میں نے حمیرہ کے بچوں کو خیال کیا ہے اور اب جب میری بیٹی کی باری آئی ہے تو وہ اس کے بارے میں کوئی بھی کوتاہی برداشت نہیں کرے گا اور اس کی آنکھ میں ایک آنسو بھی نہیں دیکھے گا، اس لیے دانیال اب فاطمہ کا بہت خیال رکھے اور اسے کسی قسم کی پریشانی نہ ہونے دے۔ ناظرین، ڈرامہ سیریل نیستی اپنے اختتام کے بہت قریب پہنچ چکا ہے، جہاں پر فاطمہ کو بھی پتا چل جائے گا کہ ولید اس کا باپ ہے اور دانیال کو بھی پتا چل جائے گا کہ فاطمہ ولید کی بیٹی ہے اور سائرہ کو بھی یہ خبر ہو جائے گی کہ فاطمہ اپنے باپ کے پاس آج تک نہیں رہی بلکہ حشمت اس کو لے کر امریکہ چلا گیا تھا، اس لیے وہ فاطمہ کے ذریعے ولید کی آدھی جائیداد پر قبضہ کرنے کا سوچے گی اور باقی آدھی جائیداد جو زید کے حصے میں آتی تھی وہ تو اس کی بیٹیوں کو مل ہی چکی ہے اور اسی چکر میں اب سلیم کے گھر کو بھی خراب کر بیٹھے گی کیونکہ اب اس کو ولید کی جائیداد نظر آ گئی ہے، لیکن سلیم سے شادی کے بعد اس کی بیٹیاں تو پہلے ہی اس کے خلاف ہو چکی تھی، اس لیے اسے اپنی بیٹیوں سے تو پھوٹی کوڑی نہیں ملے گی اور رہ گئی فاطمہ تو سائرہ اس کو پہلے تو ٹریپ کرنے کی کوشش کرے گی، لیکن باقی سب لوگ جب فاطمہ کو سائرہ کی اصلیت دکھائیں گے تو فاطمہ بھی اس کے ہاتھ سے نکل جائے گی اور یہ سب کرنے کے چکر میں سائرہ سلیم کے گھر سے بھی ہاتھ دھو بیٹھے گی اور ولید کی جائیداد سے بھی، جبکہ دوسری جانب دانیال نے جو روز روز کا ڈرامہ بنا رکھا تھا ہانیہ سے شادی کرنے کا، وہ ڈرامہ بھی اب ہانیہ ختم کر دے گی اور کسی اور شخص کے ساتھ شادی کر لے گی تاکہ دانیال فاطمہ کو خوش رکھے اور اسے بھول جائے۔ ولید بھی دانیال کو فاطمہ کی اصلیت بتانے کے بعد اس کو بول دے گا کہ ساری عمر میں نے حمیرہ کے بچوں کو خیال کیا ہے اور اب جب میری بیٹی کی باری آئی ہے تو وہ اس کے بارے میں کوئی بھی کوتاہی برداشت نہیں کرے گا اور اس کی آنکھ میں ایک آنسو بھی نہیں دیکھے گا، اس لیے دانیال اب فاطمہ کا بہت خیال رکھے اور اسے کسی قسم کی پریشانی نہ ہونے دے۔ ناظرین، ڈرامہ سیریل نیستی اپنے اختتام کے بہت قریب پہنچ چکا ہے، جہاں پر فاطمہ کو بھی پتا چل جائے گا کہ ولید اس کا باپ ہے اور دانیال کو بھی پتا چل جائے گا کہ فاطمہ ولید کی بیٹی ہے اور سائرہ کو بھی یہ خبر ہو جائے گی کہ فاطمہ اپنے باپ کے پاس آج تک نہیں رہی بلکہ حشمت اس کو لے کر امریکہ چلا گیا تھا، اس لیے وہ فاطمہ کے ذریعے ولید کی آدھی جائیداد پر قبضہ کرنے کا سوچے گی اور باقی آدھی جائیداد جو زید کے حصے میں آتی تھی وہ تو اس کی بیٹیوں کو مل ہی چکی ہے اور اسی چکر میں اب سلیم کے گھر کو بھی خراب کر بیٹھے گی کیونکہ اب اس کو ولید کی جائیداد نظر آ گئی ہے، لیکن سلیم سے شادی کے بعد اس کی بیٹیاں تو پہلے ہی اس کے خلاف ہو چکی تھی، اس لیے اسے اپنی بیٹیوں سے تو پھوٹی کوڑی نہیں ملے گی اور رہ گئی فاطمہ تو سائرہ اس کو پہلے تو ٹریپ کرنے کی کوشش کرے گی، لیکن باقی سب لوگ جب فاطمہ کو سائرہ کی اصلیت دکھائیں گے تو فاطمہ بھی اس کے ہاتھ سے نکل جائے گی اور یہ سب کرنے کے چکر میں سائرہ سلیم کے گھر سے بھی ہاتھ دھو بیٹھے گی اور ولید کی جائیداد سے بھی، جبکہ دوسری جانب دانیال نے جو روز روز کا ڈرامہ بنا رکھا تھا ہانیہ سے شادی کرنے کا، وہ ڈرامہ بھی اب ہانیہ ختم کر دے گی اور کسی اور شخص کے ساتھ شادی کر لے گی تاکہ دانیال فاطمہ کو خوش رکھے اور اسے بھول جائے۔ ولید بھی دانیال کو فاطمہ کی اصلیت بتانے کے بعد اس کو بول دے گا کہ ساری عمر میں نے حمیرہ کے بچوں کو خیال کیا ہے اور اب جب میری بیٹی کی باری آئی ہے تو وہ اس کے بارے میں کوئی بھی کوتاہی برداشت نہیں کرے گا اور اس کی آنکھ میں ایک آنسو بھی نہیں دیکھے گا، اس لیے دانیال اب فاطمہ کا بہت خیال رکھے اور اسے کسی قسم کی پریشانی نہ ہونے دے۔
नाजरीन, ड्रामा सीरियल मिस्टी अपने इख्तिताम के बहुत करीब पहुंच चुका है, जहां पर फातिमा को भी पता चल जाएगा कि वलीद इसका बाप है और दानियाल को भी पता चल जाएगा कि फातिमा वलीद की बेटी है और सायरा को भी ये खबर हो जाएगी कि फातिमा अपने बाप के पास आज तक नहीं रही बल्कि हशमत इसको लेकर अमेरिका चला गया था। इसलिए वो फातिमा के जरिए वलीद की आधी जायदाद पर कब्जा करने का सोचेगी और बाकी आधी जायदाद जो जैद के हिस्से में आती थी वो तो उसकी बेटियों को मिल ही चुकी है और इसी चक्कर में वो सलीम के घर को भी खराब कर बैठेगी क्योंकि अब इसको वलीद की जायदाद नजर आ गई है। लेकिन सलीम से शादी के बाद इसकी बेटियां तो पहले ही इसके खिलाफ हो चुकी थी, इसलिए इसे अपनी बेटियों से तो फूटी कौड़ी नहीं मिलेगी। और रह गई फातिमा, तो सायरा इसको पहले तो ट्रैप करने की कोशिश करेगी, लेकिन बाकी सब लोग जब फातिमा को सायरा की असलियत दिखाएंगे तो फातिमा भी इसके हाथ से निकल जाएगी और ये सब करने के चक्कर में सायरा सलीम के घर से भी हाथ धो बैठेगी और वलीद की जायदाद से भी। जबकि दूसरी जानब दानियाल ने जो रोज रोज का ड्रामा बना रखा था हानिया से शादी करने का, वो ड्रामा भी अब हानिया खत्म कर देगी और किसी और शख्स के साथ शादी कर लेगी ताकि दानियाल फातिमा को खुश रखे और इसे भूल जाए। वलीद भी दानियाल को फातिमा की असलियत बताने के बाद इसको बोल देगा कि सारी उम्र मैंने हुमैरा के बच्चों को ख्याल किया है और अब जब मेरी बेटी की बारी आई है तो वो इसके बारे में कोई भी कोताही बर्दाश्त नहीं करेगा और इसकी आंख में एक आंसू भी नहीं देखेगा। इसलिए दानियाल अब फातिमा का बहुत ख्याल रखे और इसे किसी किस्म की परेशानी न होने दे। नाजरीन, ड्रामा सीरियल मिस्टी अपने इख्तिताम के बहुत करीब पहुंच चुका है, जहां पर फातिमा को भी पता चल जाएगा कि वलीद इसका बाप है और दानियाल को भी पता चल जाएगा कि फातिमा वलीद की बेटी है और सायरा को भी ये खबर हो जाएगी कि फातिमा अपने बाप के पास आज तक नहीं रही बल्कि हशमत इसको लेकर अमेरिका चला गया था। इसलिए वो फातिमा के जरिए वलीद की आधी जायदाद पर कब्जा करने का सोचेगी और बाकी आधी जायदाद जो जैद के हिस्से में आती थी वो तो उसकी बेटियों को मिल ही चुकी है और इसी चक्कर में वो सलीम के घर को भी खराब कर बैठेगी क्योंकि अब इसको वलीद की जायदाद नजर आ गई है। लेकिन सलीम से शादी के बाद इसकी बेटियां तो पहले ही इसके खिलाफ हो चुकी थी, इसलिए इसे अपनी बेटियों से तो फूटी कौड़ी नहीं मिलेगी। और रह गई फातिमा, तो सायरा इसको पहले तो ट्रैप करने की कोशिश करेगी, लेकिन बाकी सब लोग जब फातिमा को सायरा की असलियत दिखाएंगे तो फातिमा भी इसके हाथ से निकल जाएगी और ये सब करने के चक्कर में सायरा सलीम के घर से भी हाथ धो बैठेगी और वलीद की जायदाद से भी। जबकि दूसरी जानब दानियाल ने जो रोज रोज का ड्रामा बना रखा था हानिया से शादी करने का, वो ड्रामा भी अब हानिया खत्म कर देगी और किसी और शख्स के साथ शादी कर लेगी ताकि दानियाल फातिमा को खुश रखे और इसे भूल जाए। वलीद भी दानियाल को फातिमा की असलियत बताने के बाद इसको बोल देगा कि सारी उम्र मैंने हुमैरा के बच्चों को ख्याल किया है और अब जब मेरी बेटी की बारी आई है तो वो इसके बारे में कोई भी कोताही बर्दाश्त नहीं करेगा और इसकी आंख में एक आंसू भी नहीं देखेगा। इसलिए दानियाल अब फातिमा का बहुत ख्याल रखे और इसे किसी किस्म की परेशानी न होने दे। नाजरीन, ड्रामा सीरियल मिस्टी अपने इख्तिताम के बहुत करीब पहुंच चुका है, जहां पर फातिमा को भी पता चल जाएगा कि वलीद इसका बाप है और दानियाल को भी पता चल जाएगा कि फातिमा वलीद की बेटी है और सायरा को भी ये खबर हो जाएगी कि फातिमा अपने बाप के पास आज तक नहीं रही बल्कि हशमत इसको लेकर अमेरिका चला गया था। इसलिए वो फातिमा के जरिए वलीद की आधी जायदाद पर कब्जा करने का सोचेगी और बाकी आधी जायदाद जो जैद के हिस्से में आती थी वो तो उसकी बेटियों को मिल ही चुकी है और इसी चक्कर में वो सलीम के घर को भी खराब कर बैठेगी क्योंकि अब इसको वलीद की जायदाद नजर आ गई है। लेकिन सलीम से शादी के बाद इसकी बेटियां तो पहले ही इसके खिलाफ हो चुकी थी, इसलिए इसे अपनी बेटियों से तो फूटी कौड़ी नहीं मिलेगी। और रह गई फातिमा, तो सायरा इसको पहले तो ट्रैप करने की कोशिश करेगी, लेकिन बाकी सब लोग जब फातिमा को सायरा की असलियत दिखाएंगे तो फातिमा भी इसके हाथ से निकल जाएगी और ये सब करने के चक्कर में सायरा सलीम के घर से भी हाथ धो बैठेगी और वलीद की जायदाद से भी। जबकि दूसरी जानब दानियाल ने जो रोज रोज का ड्रामा बना रखा था हानिया से शादी करने का, वो ड्रामा भी अब हानिया खत्म कर देगी और किसी और शख्स के साथ शादी कर लेगी ताकि दानियाल फातिमा को खुश रखे और इसे भूल जाए। वलीद भी दानियाल को फातिमा की असलियत बताने के बाद इसको बोल देगा कि सारी उम्र मैंने हुमैरा के बच्चों को ख्याल किया है और अब जब मेरी बेटी की बारी आई है तो वो इसके बारे में कोई भी कोताही बर्दाश्त नहीं करेगा और इसकी आंख में एक आंसू भी नहीं देखेगा। इसलिए दानियाल अब फातिमा का बहुत ख्याल रखे और इसे किसी किस्म की परेशानी न होने दे। नाजरीन, ड्रामा सीरियल मिस्टी अपने इख्तिताम के बहुत करीब पहुंच चुका है, जहां पर फातिमा को भी पता चल जाएगा कि वलीद इसका बाप है और दानियाल को भी पता चल जाएगा कि फातिमा वलीद की बेटी है और सायरा को भी ये खबर हो जाएगी कि फातिमा अपने बाप के पास आज तक नहीं रही बल्कि हशमत इसको लेकर अमेरिका चला गया था। इसलिए वो फातिमा के जरिए वलीद की आधी जायदाद पर कब्जा करने का सोचेगी और बाकी आधी जायदाद जो जैद के हिस्से में आती थी वो तो उसकी बेटियों को मिल ही चुकी है और इसी चक्कर में वो सलीम के घर को भी खराब कर बैठेगी
کیونکہ اب اس کو ولید کی جائیداد نظر آ گئی ہے، لیکن سلیم سے شادی کے بعد اس کی بیٹیاں تو پہلے ہی اس کے خلاف ہو چکی تھی، اس لیے اسے اپنی بیٹیوں سے تو پھوٹی کوڑی نہیں ملے گی، اور رہ گئی فاطمہ تو سائرہ اس کو پہلے تو ٹریپ کرنے کی کوشش کرے گی، لیکن باقی سب لوگ جب فاطمہ کو سائرہ کی اصلیت دکھائیں گے تو فاطمہ بھی اس کے ہاتھ سے نکل جائے گی، اور یہ سب کرنے کے چکر میں سائرہ سلیم کے گھر سے بھی ہاتھ دھو بیٹھے گی اور ولید کی جائیداد سے بھی۔ جبکہ دوسری جانب دانیال نے جو روز روز کا ڈرامہ بنا رکھا تھا ہانیہ سے شادی کرنے کا، وہ ڈرامہ بھی اب ہانیہ ختم کر دے گی اور کسی اور شخص کے ساتھ شادی کر لے گی تاکہ دانیال فاطمہ کو خوش رکھے اور اسے بھول جائے۔ ولید بھی دانیال کو فاطمہ کی اصلیت بتانے کے بعد اس کو بول دے گا کہ ساری عمر میں نے حمیرہ کے بچوں کو خیال کیا ہے، اور اب جب میری بیٹی کی باری آئی ہے تو وہ اس کے بارے میں کوئی بھی کوتاہی برداشت نہیں کرے گا اور اس کی آنکھ میں ایک آنسو بھی نہیں دیکھے گا، اس لیے دانیال اب فاطمہ کا بہت خیال رکھے اور اسے کسی قسم کی پریشانی نہ ہونے دے۔ ناظرین، ڈرامہ سیریل نیستی اپنے اختتام کے بہت قریب پہنچ چکا ہے، جہاں پر فاطمہ کو بھی پتہ چل جائے گا کہ ولید اس کا باپ ہے، اور دانیال کو بھی پتہ چل جائے گا کہ فاطمہ ولید کی بیٹی ہے، اور سائرہ کو بھی یہ خبر ہو جائے گی کہ فاطمہ اپنے باپ کے پاس آج تک نہیں رہی بلکہ حشمت اس کو لے کر امریکہ چلا گیا تھا، اس لیے وہ فاطمہ کے ذریعے ولید کی آدھی جائیداد پر قبضہ کرنے کا سوچے گی، اور باقی آدھی جائیداد جو زید کے حصے میں آتی تھی وہ تو اس کی بیٹیوں کو مل ہی چکی ہے، اور اسی چکر میں وہ سلیم کے گھر کو بھی خراب کر بیٹھے گی کیونکہ اب اس کو ولید کی جائیداد نظر آ گئی ہے، لیکن سلیم سے شادی کے بعد اس کی بیٹیاں تو پہلے ہی اس کے خلاف ہو چکی تھی، اس لیے اسے اپنی بیٹیوں سے تو پھوٹی کوڑی نہیں ملے گی، اور رہ گئی فاطمہ تو سائرہ اس کو پہلے تو ٹریپ کرنے کی کوشش کرے گی، لیکن باقی سب لوگ جب فاطمہ کو سائرہ کی اصلیت دکھائیں گے تو فاطمہ بھی اس کے ہاتھ سے نکل جائے گی، اور یہ سب کرنے کے چکر میں سائرہ سلیم کے گھر سے بھی ہاتھ دھو بیٹھے گی اور ولید کی جائیداد سے بھی۔ جبکہ دوسری جانب دانیال نے جو روز روز کا ڈرامہ بنا رکھا تھا ہانیہ سے شادی کرنے کا، وہ ڈرامہ بھی اب ہانیہ ختم کر دے گی اور کسی اور شخص کے ساتھ شادی کر لے گی تاکہ دانیال فاطمہ کو خوش رکھے اور اسے بھول جائے۔ ولید بھی دانیال کو فاطمہ کی اصلیت بتانے کے بعد اس کو بول دے گا کہ ساری عمر میں نے حمیرہ کے بچوں کو خیال کیا ہے، اور اب جب میری بیٹی کی باری آئی ہے تو وہ اس کے بارے میں کوئی بھی کوتاہی برداشت نہیں کرے گا اور اس کی آنکھ میں ایک آنسو بھی نہیں دیکھے گا، اس لیے دانیال اب فاطمہ کا بہت خیال رکھے اور اسے کسی قسم کی پریشانی نہ ہونے دے۔ ناظرین، ڈرامہ سیریل نیستی اپنے اختتام کے بہت قریب پہنچ چکا ہے، جہاں پر فاطمہ کو بھی پتہ چل جائے گا کہ ولید اس کا باپ ہے، اور دانیال کو بھی پتہ چل جائے گا کہ فاطمہ ولید کی بیٹی ہے، اور سائرہ کو بھی یہ خبر ہو جائے گی کہ فاطمہ اپنے باپ کے پاس آج تک نہیں رہی بلکہ حشمت اس کو لے کر امریکہ چلا گیا تھا، اس لیے وہ فاطمہ کے ذریعے ولید کی آدھی جائیداد پر قبضہ کرنے کا سوچے گی، اور باقی آدھی جائیداد جو زید کے حصے میں آتی تھی وہ تو اس کی بیٹیوں کو مل ہی چکی ہے، اور اسی چکر میں وہ سلیم کے گھر کو بھی خراب کر بیٹھے گی کیونکہ اب اس کو ولید کی جائیداد نظر آ گئی ہے، لیکن سلیم سے شادی کے بعد اس کی بیٹیاں تو پہلے ہی اس کے خلاف ہو چکی تھی، اس لیے اسے اپنی بیٹیوں سے تو پھوٹی کوڑی نہیں ملے گی، اور رہ گئی فاطمہ تو سائرہ اس کو پہلے تو ٹریپ کرنے کی کوشش کرے گی، لیکن باقی سب لوگ جب فاطمہ کو سائرہ کی اصلیت دکھائیں گے تو فاطمہ بھی اس کے ہاتھ سے نکل جائے گی، اور یہ سب کرنے کے چکر میں سائرہ سلیم کے گھر سے بھی ہاتھ دھو بیٹھے گی اور ولید کی جائیداد سے بھی۔ جبکہ دوسری جانب دانیال نے جو روز روز کا ڈرامہ بنا رکھا تھا ہانیہ سے شادی کرنے کا، وہ ڈرامہ بھی اب ہانیہ ختم کر دے گی اور کسی اور شخص کے ساتھ شادی کر لے گی تاکہ دانیال فاطمہ کو خوش رکھے اور اسے بھول جائے۔ ولید بھی دانیال کو فاطمہ کی اصلیت بتانے کے بعد اس کو بول دے گا کہ ساری عمر میں نے حمیرہ کے بچوں کو خیال کیا ہے، اور اب جب میری بیٹی کی باری آئی ہے تو وہ اس کے بارے میں کوئی بھی کوتاہی برداشت نہیں کرے گا اور اس کی آنکھ میں ایک آنسو بھی نہیں دیکھے گا، اس لیے دانیال اب فاطمہ کا بہت خیال رکھے اور اسے کسی قسم کی پریشانی نہ ہونے دے۔ ناظرین، ڈرامہ سیریل نیستی اپنے اختتام کے بہت قریب پہنچ چکا ہے، جہاں پر فاطمہ کو بھی پتہ چل جائے گا کہ ولید اس کا باپ ہے، اور دانیال کو بھی پتہ چل جائے گا کہ فاطمہ ولید کی بیٹی ہے، اور سائرہ کو بھی یہ خبر ہو جائے گی کہ فاطمہ اپنے باپ کے پاس آج تک نہیں رہی بلکہ حشمت اس کو لے کر امریکہ چلا گیا تھا، اس لیے وہ فاطمہ کے ذریعے ولید کی آدھی جائیداد پر قبضہ کرنے کا سوچے گی، اور باقی آدھی جائیداد جو زید کے حصے میں آتی تھی وہ تو اس کی بیٹیوں کو مل ہی چکی ہے، اور اسی چکر میں وہ سلیم کے گھر کو بھی خراب کر بیٹھے گی کیونکہ اب اس کو ولید کی جائیداد نظر آ گئی ہے، لیکن سلیم سے شادی کے بعد اس کی بیٹیاں تو پہلے ہی اس کے خلاف ہو چکی تھی، اس لیے اسے اپنی بیٹیوں سے تو پھوٹی کوڑی نہیں ملے گی، اور رہ گئی فاطمہ تو سائرہ اس کو پہلے تو ٹریپ کرنے کی کوشش کرے گی، لیکن باقی سب لوگ جب فاطمہ کو سائرہ کی اصلیت دکھائیں گے تو فاطمہ بھی اس کے ہاتھ سے نکل جائے گی، اور یہ سب کرنے کے چکر میں سائرہ سلیم کے گھر سے بھی ہاتھ دھو بیٹھے گی اور ولید کی جائیداد سے بھی۔ جبکہ دوسری جانب دانیال نے جو روز روز کا ڈرامہ بنا رکھا تھا ہانیہ سے شادی کرنے کا، وہ ڈرامہ بھی اب ہانیہ ختم کر
دے گی اور کسی اور شخص کے ساتھ شادی کر لے گی تاکہ دانیال فاطمہ کو خوش رکھے اور اسے بھول جائے۔ ولید بھی دانیال کو فاطمہ کی اصلیت بتانے کے بعد اس کو بول دے گا کہ ساری عمر میں نے حمیرہ کے بچوں کو خیال کیا ہے اور اب جب میری بیٹی کی باری آئی ہے تو وہ اس کے بارے میں کوئی بھی کوتاہی برداشت نہیں کرے گا اور اس کی آنکھ میں ایک آنسو بھی نہیں دیکھے گا۔ اس لیے دانیال اب فاطمہ کا بہت خیال رکھے اور اسے کسی قسم کی پریشانی نہ ہونے دے۔ ناظرین، ڈرامہ سیریل نیستی اپنے اختتام کے بہت قریب پہنچ چکا ہے، جہاں پر فاطمہ کو بھی پتہ چل جائے گا کہ ولید اس کا باپ ہے اور دانیال کو بھی پتہ چل جائے گا کہ فاطمہ ولید کی بیٹی ہے اور سائرہ کو بھی یہ خبر ہو جائے گی کہ فاطمہ اپنے باپ کے پاس آج تک نہیں رہی بلکہ حشمت اس کو لے کر امریکہ چلا گیا تھا، اس لیے وہ فاطمہ کے ذریعے ولید کی آدھی جائیداد پر قبضہ کرنے کا سوچے گی اور باقی آدھی جائیداد جو زید کے حصے میں آتی تھی وہ تو اس کی بیٹیوں کو مل ہی چکی ہے اور اسی چکر میں وہ سلیم کے گھر کو بھی خراب کر بیٹھے گی کیونکہ اب اس کو ولید کی جائیداد نظر آ گئی ہے، لیکن سلیم سے شادی کے بعد اس کی بیٹیاں تو پہلے ہی اس کے خلاف ہو چکی تھی، اس لیے اسے اپنی بیٹیوں سے تو پھوٹی کوڑی نہیں ملے گی اور رہ گئی فاطمہ تو سائرہ اس کو پہلے تو ٹریپ کرنے کی کوشش کرے گی، لیکن باقی سب لوگ جب فاطمہ کو سائرہ کی اصلیت دکھائیں گے تو فاطمہ بھی اس کے ہاتھ سے نکل جائے گی اور یہ سب کرنے کے چکر میں سائرہ سلیم کے گھر سے بھی ہاتھ دھو بیٹھے گی اور ولید کی جائیداد سے بھی، جبکہ دوسری جانب دانیال نے جو روز روز کا ڈرامہ بنا رکھا تھا ہانیہ سے شادی کرنے کا، وہ ڈرامہ بھی اب ہانیہ ختم کر دے گی اور کسی اور شخص کے ساتھ شادی کر لے گی تاکہ دانیال فاطمہ کو خوش رکھے اور اسے بھول جائے۔ ولید بھی دانیال کو فاطمہ کی اصلیت بتانے کے بعد اس کو بول دے گا کہ ساری عمر میں نے حمیرہ کے بچوں کو خیال کیا ہے اور اب جب میری بیٹی کی باری آئی ہے تو وہ اس کے بارے میں کوئی بھی کوتاہی برداشت نہیں کرے گا اور اس کی آنکھ میں ایک آنسو بھی نہیں دیکھے گا، اس لیے دانیال اب فاطمہ کا بہت خیال رکھے اور اسے کسی قسم کی پریشانی نہ ہونے دے۔ ناظرین، ڈرامہ سیریل نیستی اپنے اختتام کے بہت قریب پہنچ چکا ہے، جہاں پر فاطمہ کو بھی پتہ چل جائے گا کہ ولید اس کا باپ ہے اور دانیال کو بھی پتہ چل جائے گا کہ فاطمہ ولید کی بیٹی ہے اور سائرہ کو بھی یہ خبر ہو جائے گی کہ فاطمہ اپنے باپ کے پاس آج تک نہیں رہی بلکہ حشمت اس کو لے کر امریکہ چلا گیا تھا، اس لیے وہ فاطمہ کے ذریعے ولید کی آدھی جائیداد پر قبضہ کرنے کا سوچے گی اور باقی آدھی جائیداد جو زید کے حصے میں آتی تھی وہ تو اس کی بیٹیوں کو مل ہی چکی ہے اور اسی چکر میں وہ سلیم کے گھر کو بھی خراب کر بیٹھے گی کیونکہ اب اس کو ولید کی جائیداد نظر آ گئی ہے، لیکن سلیم سے شادی کے بعد اس کی بیٹیاں تو پہلے ہی اس کے خلاف ہو چکی تھی، اس لیے اسے اپنی بیٹیوں سے تو پھوٹی کوڑی نہیں ملے گی اور رہ گئی فاطمہ تو سائرہ اس کو پہلے تو ٹریپ کرنے کی کوشش کرے گی، لیکن باقی سب لوگ جب فاطمہ کو سائرہ کی اصلیت دکھائیں گے تو فاطمہ بھی اس کے ہاتھ سے نکل جائے گی اور یہ سب کرنے کے چکر میں سائرہ سلیم کے گھر سے بھی ہاتھ دھو بیٹھے گی اور ولید کی جائیداد سے بھی، جبکہ دوسری جانب دانیال نے جو روز روز کا ڈرامہ بنا رکھا تھا ہانیہ سے شادی کرنے کا، وہ ڈرامہ بھی اب ہانیہ ختم کر دے گی اور کسی اور شخص کے ساتھ شادی کر لے گی تاکہ دانیال فاطمہ کو خوش رکھے اور اسے بھول جائے۔ ولید بھی دانیال کو فاطمہ کی اصلیت بتانے کے بعد اس کو بول دے گا کہ ساری عمر میں نے حمیرہ کے بچوں کو خیال کیا ہے اور اب جب میری بیٹی کی باری آئی ہے تو وہ اس کے بارے میں کوئی بھی کوتاہی برداشت نہیں کرے گا اور اس کی آنکھ میں ایک آنسو بھی نہیں دیکھے گا، اس لیے دانیال اب فاطمہ کا بہت خیال رکھے اور اسے کسی قسم کی پریشانی نہ ہونے دے۔